बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, अपनी और अपनी फैमिलीज़ की लाइफ में आसानियां पैदा करने की जद्दोजहद में मसरूफ़ होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपकी और आपकी फैमिलीज़ की लाइफ में आसानियां पैदा करें और आपको ढेर सारी खुशियां और कामयाबियां नसीब करे। गाइस, इस वक्त आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रेहान दी ट्रैवलर और मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त मोहम्मद रेहान। नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम आने वाली नई अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुँच सके। आज का व्लॉग भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में वाक़े एक मशहूर शहर बरेली के हवाले से है। ये शहर रोहेल खंड के इलाके में आता है और गंगा नदी के करीब आबाद है। बरेली तारीखी, सकाफती और मजहबी अहमियत का हामिल शहर है। बरेली को नाथ नगरी भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ नाथ फिरका के कई मशहूर मंदिर मौजूद हैं, जिनमें अलोकनाथ मंदिर सबसे मारूफ है। इसके अलावा बरेली इस्लामी तहजीब का भी मरकज रहा है, जहाँ हजरत शाह दरगाह और दीगर बुजुर्गों के मज़ारात मौजूद हैं। ये शहर अपनी गंगा जमनी तहजीब, मेल जोल और मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वालों के दरमियान भाईचारे के लिए भी जाना जाता है। बरेली के इर्द गिर्द के अजला में पीलीभीत, बदायूं, रामपुर, शाहजहांपुर और नैनीताल शामिल हैं। बरेली एक तारीखी शहर है जिसकी जड़ें कदीम ज़माने से जुड़ी हुई हैं। इसकी तारीख में मुख्तलिफ तहजीबों, सल्तनतों और कौमों का अमल दखल रहा है। 16वीं सदी में मुग़ल बादशाह अकबर के दौर में बरेली को एक ज़िले की हैसियत दी गई। उस वक्त ये मुग़ल सल्तनत का एक अहम इंतज़ामी मरकज़ था। 18वीं सदी में अफगान नस्ल के रोहेला पठानों ने यहाँ कब्जा किया और बरेली को रोहेल खंड का दारुल हुकूमत बना दिया। नवाब अली मोहम्मद खान रोहेला ने इस इलाके को मजबूत किया। रोहेला दौर में बरेली ने बहुत तरक्की की और एक मजबूत अस्करी और सकाफती मरकज बन गया। 1774 में बरेली को बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी ने रोहेला पठानों को शिकस्त देकर अपने कब्जे में ले लिया। आज़ादी की जद्दोजहद के दौरान 1857 की जंग आज़ादी में बरेली एक बड़ा मरकज रहा। खान बहादुर खान, जो कि नवाब ऑफ रोहेल खंड थे, अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत की क़यादत की। 1947 में आज़ादी के बाद बरेली उत्तर प्रदेश का हिस्सा बन गया और आज बरेली एक उभरता हुआ सनती, तालीमी और मजहबी मरकज है। बरेली इक्तिसादी लिहाज से भी एक नुमाया मुकाम रखता है। इस शहर की मईशत मुख्तलिफ शोबों पर मुश्तमिल है। बरेली की मईशत की बुनियाद ज़राअत पर है। ये इलाका ज़रख़ेज़ ज़मीनों और आबपाशी के निज़ाम की वजह से मुख्तलिफ किस्म की फसलों के लिए मौजू है। यहाँ की अहम फसलों में गंदम, चावल, गन्ना, आलू और सरसों शामिल है। ज़राअत से जुड़े अफराद ना सिर्फ खुद कफील होते हैं बल्कि शहर की ग़िज़ाई ज़रूरियात को भी पूरा करते हैं। बरेली की सनती तरक्की भी काबिल ज़िक्र है। यहाँ कई छोटी और दरमियाने दर्जे की सनतें मौजूद हैं, जिसमें खुशबू साजी, ज़री कढ़ाई, लकड़ी और बांस का फर्नीचर, खुर्दनी तेल की फैक्ट्रियां और केमिकल इंडस्ट्रीज शामिल हैं। बरेली को खुशबुओं का शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ आला मयार के देसी अतर तैयार किए जाते हैं। इसके अलावा शहर में BL एग्रो जैसी बड़ी कंपनियां भी मौजूद हैं जो तेल और दीगर अशियाए खुर्दनी तैयार करती हैं। बरेली दिल्ली और लखनऊ के दरमियान वाक़े होने की वजह से तिजारती लिहाज से एक अहम मरकज़ है। यहाँ मुख्तलिफ अशिया की खरीदो फरोख्त होती है, ख़ास तौर पर ज़रूरी अजनास, फर्नीचर, कपड़े, इत्र और दीगर घरेलू मसनूआत। शहर के बाज़ार मुल्क भर में मशहूर हैं और बहुत से ताजिर यहाँ से सामान खरीद कर दूसरे शहरों में बेचते हैं। तालीम, सेहत, बैंकारी और ट्रांसपोर्ट जैसे शोबे भी बरेली की मईशत में अहम किरदार अदा करते हैं। शहर में कई मयारी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियां और अस्पताल कायम हैं। ट्रांसपोर्ट और कंस्ट्रक्शन के शोबे में भी रोजगार के मौके तेजी से बढ़ रहे हैं। हालिया बरसों में बरेली में कई अहम तरक्याती मंसूबे शुरू किए गए हैं, जैसे बरेली मेट्रो, एक्सप्रेसवे और नए सनती जोन्स की तामीर। ये मंसूबे मुस्तकबिल में शहर की मईशत को मज़ीद मुस्तहकम करेंगे।
بریلی سیاحت کے لحاظ سے بھی متعدد تاریخی اور ثقافتی مقامات کا گھر ہے۔ ان تاریخی اور مذہبی مقامات میں سے ایک جگن ناتھ مندر، جس کی بنیاد 1881 میں رکھی گئی تھی۔ مندر کی تعمیر کا مقصد بریلی میں ہندو عقیدت مندوں کے لیے ایک مقدس عبادت گاہ مہیا کرنا تھا۔ مندر کی تعمیر میں شمالی ہندوستانی طرز تعمیر کی جھلکیاں ملتی ہیں۔ مندر میں سال بھر مختلف مذہبی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، جن میں سب سے نمایاں اوتھ یاترا ہے۔ اس موقع پر عقیدت مندوں کی بڑی تعداد شرکت کرتی ہے اور مندر کی سجاوٹ اور رسومات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے۔ بریلی کا جگن ناتھ مندر نہ صرف مقامی ہندو برادری کے لیے بلکہ پورے علاقے کی ثقافتی ورثے کا ایک حصہ ہے۔ درگاہ اعلیٰ حضرت بریلی میں واقع ایک مشہور اسلامی زیارت گاہ ہے، جو 19ویں صدی کے معروف عالم دین اور صوفی بزرگ امام احمد رضا خان بریلی کی آخری آرام گاہ ہے۔ امام احمد رضا خان نے اسلامی تعلیمات اور فقہ میں نمایاں کام کیا اور ان کی تصانیف آج بھی مسلم دنیا میں معتبر سمجھی جاتی ہے۔ امام احمد رضا خان نے 1856 میں بریلی میں پیدا ہوئے اور 1921 میں وفات پائی۔ ان کی علمی اور روحانی خدمات کے اعتراف میں ان کی درگاہ تعمیر کی گئی، جو آج بریلی کا ایک اہم مذہبی اور ثقافتی مرکز ہے۔ درگاہ میں ہر سال امام احمد رضا خان کی برسی عقیدت و احترام سے منائی جاتی ہے، جس میں ملک بھر سے علماء اور عقیدت مند شرکت کرتے ہیں۔ اس موقع پر محافل نعت، تقریریں اور دیگر مذہبی تقریبات منعقد کی جاتی ہیں۔ رام گنگا بھی ایک اہم دریا ہے جو اتر پردیش کے بریلی شہر سے گزرتا ہے اور اس کی جغرافیائی اور معاشی اہمیت ہے۔ رام گنگا دریا کے کنارے سیاحت کے امکانات میں حالیہ برسوں میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ حکومتی منصوبوں اور مقامی اقدامات کے ذریعے اس علاقے کو سیاحوں کے لیے مزید دلکش اور قابل رسائی بنایا جا رہا ہے۔ بریلی میں تقریباً 10 کلومیٹر طویل رام گنگا ریور فرنٹ کی تعمیر کا منصوبہ زیر تکمیل ہے، جو شہر کے ناتھ نگر علاقے میں واقع ہے۔ اس منصوبے میں گرین بیلٹ، بوٹ کلب، پکنک اسپاٹس اور مذہبی مقامات کی سیر و تفریح شامل ہیں، جس کا مقصد سیاحت کو فروغ دینا ہے۔ جٹ ریجمنٹل سینٹر بھارتی فوج کی جٹ ریجمنٹ کا تربیتی مرکز ہے، جو بریلی اتر پردیش میں واقع ہے۔ بریلی شہر شمالی بھارت میں واقع اور اس سینٹر میں فوجی بھرتیوں کی تربیت، جسمانی فٹنس، ہتھیاروں کی مہارت اور دیگر فوجی تربیت دی جاتی ہے۔ یہاں کی تربیت کا مقصد فوجیوں کو جنگی حالات کے لیے تیار کرنا اور انہیں بھارتی فوج کی اعلیٰ معیارات کے مطابق ڈھالنا ہے۔ جٹ ریجمنٹ کی تاریخ پر نظر ڈالی جائے تو یہ ریجمنٹ 1820 میں قائم ہوئی تھی اور اس نے مختلف جنگوں میں نمایاں کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ بریلی میں واقع یہ سینٹر اس ریجمنٹ کی تاریخ اور روایات کا امین ہے۔ پھول باغ بریلی شہر کا ایک مشہور باغ ہے جو اپنی خوبصورت باغبانی اور سرسبز ماحول کے لیے معروف ہے۔ یہ شہر کے مرکز میں واقع ہے اور مقامی باشندوں اور سیاحوں کے لیے تفریح کا اہم مقام ہے۔ باغ میں مختلف اقسام کے پھول، درخت اور پودے موجود ہیں جو یہاں کی قدرتی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں۔ پھول باغ میں چہل قدمی، بیٹھنے کے لیے بینچز اور بچوں کے لیے کھیلنے کے سامان کی سہولیات موجود ہیں، جو اسے خاندانوں اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے مثالی مقام بناتے ہیں۔ یہاں مختلف ثقافتی تقریبات اور میلوں کا بھی انعقاد کیا جاتا ہے جو مقامی ثقافت اور روایات کی عکاسی کرتا ہے۔ فونیکس یونائٹڈ بریلی ایک مشہور شاپنگ مال ہے جو بھارتی ریاست اتر پردیش کے شہر بریلی میں واقع ہے۔ یہ مال شہر کے عوام کے لیے خریداری، تفریح اور کھانے پینے کے لیے ایک اہم مرکز بن چکا ہے۔ یہاں قومی اور بین الاقوامی برانڈز کی دکانیں موجود ہیں، جہاں کپڑے، جوتے، جیولری، الیکٹرانکس اور دیگر ضروری اشیاء دستیاب ہوتی ہیں۔ مال میں بچوں اور بڑوں کے لیے تفریحی سہولیات جیسے کہ گیم زون اور سینما بھی موجود ہے، جہاں لوگ نئی فلمیں دیکھنے آتے ہیں۔ فینکس یونائٹڈ کا ماحول صاف ستھرا، آرام دہ اور جدید طرز کا ہے۔
यहाँ आने वाले अफराद को महफूज पार्किंग, एयर कंडीशन्ड माहौल और बेहतर सिक्योरिटी फराहम की जाती है। ये मॉल बरेली के शहरियों को जदीद तर्ज जिंदगी का तजुर्बा फराहम करता है और शहर की तरक्की की अलामत समझा जाता है। आज का व्लॉग बरेली शहर के हवाले से उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और मुझे दें इजाजत अगले व्लॉग तक के लिए। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।